बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायत उल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। साउंड सिस्टम को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, साउंड सिस्टम के इस्तेमाल करने के लिए इजाज़त लेना ज़रूरी है तो किससे इजाज़त ली जा सकती है, और साउंड सिस्टम के गैर कानूनी इस्तेमाल पर क्या क्या सजाएं मुतारिफ करवाई गई हैं। 2015 में दी पंजाब साउंड सिस्टम रेगुलेशन ऑर्डिनेंस 2015 जारी किया गया था। इस ऑर्डिनेंस की कौन कौन सी दफात अहम है, इससे पहले कि हम अपने मौजू की जाने बढ़े, आपसे इस्तदा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर अभी तक आपने बेल आइकॉन को प्रेस नहीं किया तो उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। आज का हमारा मौजू, जैसे मैंने अर्ज किया, साउंड सिस्टम ऑर्डिनेंस को डिस्कस करना है कि साउंड सिस्टम ऑर्डिनेंस का नाम है वो है दी पंजाब साउंड सिस्टम रेगुलेशंस ऑर्डिनेंस 2015। इसमें तीन बुनियादी चीजें डिस्कस की गई हैं, वो पहले समझ लीजिए। एक तो प्लेस ऑफ वर्शिप। प्लेस ऑफ वर्शिप से मुराद है मस्जिद, इमाम बारगाह, चर्च, टेंपल, कोई दूसरी जगह जो किसी मजहब फिरके की इबादत के लिए मुख्तस हो। इसमें दूसरी चीज पब्लिक प्लेस है, उसको भी समझना जरूरी है। पब्लिक प्लेस से मुराद पब्लिक स्ट्रीट है, पब्लिक थारफेयर है, पब्लिक प्ले ग्राउंड है, खेलों के मैदान हो गए, या कोई भी दूसरी जगह जहां पर अवाम इजीली एक्सेस रखती हो, अवाम आ जा सकती हो, अवाम या अवाम का एक बड़ा तबका बगैर किसी दावत के, इन्विटेशन के विजिट कर सके, एक्सेस रखे, जा सके, जाकर देखे, घूमे फिरे, उस पर किसी किस्म की कोई पाबंदी ना हो, इससे मुराद है पब्लिक प्लेस। और तीसरा साउंड सिस्टम। साउंड सिस्टम से मुराद एक तो साउंड सिस्टम लाउड स्पीकर हो गया, और दूसरा एम्पलीफायर्स और इसकी तमाम एक्सेसरीज इसके अंदर शामिल है। विसिनिटी से मुराद, ये बड़ी समझने वाली बात है, विसिनिटी से मुराद है कि 10 कदम 10 यार्ड्स उस मकाम से जहां पर लाउड स्पीकर सिस्टम नस्ब किया गया हो, उस जगह से 10 कदम तक को विसिनिटी कहते हैं। यानी अगर एक मकाम पर लाउड स्पीकर सिस्टम लगा हुआ है तो उस मकाम से 10 यार्ड्स 10 कदम तक, ये विसिनिटी की डेफिनेशन में आएगा। सेक्शन 3 इसका बहुत अहम है। उसमें कहा गया है कि अगर कोई शख्स गैर कानूनी तौर पर साउंड सिस्टम का इस्तेमाल करे या उसके गैर कानूनी इस्तेमाल करने में मदद और मुआवनत करे, असिस्टेंस करे, या उसको इजाजत दे कि वो ऐसा साउंड सिस्टम इस्तेमाल कर सकता है जो बुलंद आवाज पैदा करे, गैर मामूली और गैर जरूरी शोर पैदा करे, या ऐसा शोर जो चिड़चिड़ापन पैदा करे, डिस्टर्ब करे, बेचैन करे, नुकसान पहुंचाए, सुकून को खतरे में डाले, रिपोज करे, सेहत अमन के लिए नुकसान पहुंचाए, विसिनिटी के अंदर हो या विसिनिटी से बाहर हो, ये जुर्म कहलाएगा। अब कोई शख्स साउंड सिस्टम को इस्तेमाल नहीं करेगा जो विसिनिटी में लोगों के लिए खतरा बने। हाँ, अदायगी नमाज के दौरान अजान के मकसद के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। अब वो कौन कौन सी सूरतें हैं जिसमें लाउड स्पीकर जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है? उसमें नमाज की अदायगी के लिए अजान देना, जुमा का खुतबा, अरबिक खुतबा वो देना, या ईदैन का अरबिक खुतबा वो इसमें शामिल है, या फिर किसी शख्स की मौत का ऐलान, या किसी चीज के गुमशुदगी का ऐलान, या किसी शख्स की गुमशुदगी का ऐलान, या किसी शख्स या चीज के मिलने का ऐलान करना कि फलां चीज मिली है, या फलां शख्स मिला है, फलां बच्चा मिला है। ये तमाम तरह ऐलान जो है, अनाउंसमेंट जो है, ये लीगल है, कानूनी है, इनको किया जा सकता है। अगर पब्लिक प्लेस पर साउंड सिस्टम का इस्तेमाल करना होगा तो उसके लिए गवर्नमेंट या गवर्नमेंट का मुकर्रर करदा ऑफिशियल यानी ऑफिसर जो है वो इसकी इजाजत दे सकता है, और उसके लिए एक फार्मूला जो है उन्होंने बनाया हुआ है कि एक बंद कमरे में उसको म्यूजिकल का शो है, शादी के मौके पर, ब्याह के मौके पर, या कोई मजहबी तकरीब है, तो वो अगर बंद कमरे में हो, बंद जगह पर हो, ओपन प्लेस पर ना हो, तो उसके लिए उन्होंने शराइत रखी हुई है। उन शराइत की रोशनी में जो है वो इजाजत दी जा सकती है, महदूद पैमाने पर इजाजत दी जा सकती है। SHO जो भी कोई होगा इलाके का, मकामी थाने का, वो वक्तन फवक्तन इन तमाम चीजों को रेगुलेट करने के लिए साउंड सिस्टम को चेक कर सकता है, देख सकता है, और वो तमाम तर चेक करने का जो रिकॉर्ड है वो मेंटेन करेगा। उनको तमाम तर चीजों की इंस्पेक्शन रिपोर्ट जो है वो अपने मुरतब करेगा, और उसका रिकॉर्ड भी मेंटेन करने का SHO पाबंद है। अगर कोई शख्स इन कानून की खिलाफ वर्जी करता है,
اس قانون کو توڑتا ہے، قانون کی وائلیشن کرتا ہے، اوفینس کرتا ہے، کرائم کمٹ کرتا ہے، تو اس کی سزا 25,000 روپے کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ 1 لاکھ روپے جرمانہ، ناٹ مور دین 1 لاکھ روپے، اور سزا قید 6 ماہ تک دی جا سکتی ہے، دونوں بھی ہو سکتی ہے۔ یاد رکھیے قابل دست اندازی جرم ہے اور ناقابل ضمانت جرم ہے۔ مجسٹریٹ آف فرسٹ کلاس اس کیس کا ٹرائل کر سکتا ہے۔ ڈیورنگ ٹرائل اگر عدالت یہ سمجھے کہ ساؤنڈ سسٹم یا اس کی ایکسیسریز جرم میں استعمال ہوئی ہیں تو وہ تمام تر چیزوں کو کنفسکیٹ کرنے کا حکم دے سکتا ہے۔ اس میں سیکشن 3 اور 4 بہت اہم ہے۔ سیکشن 3 اور 4 کی وائلیشن کی صورت میں پینلٹیز یا سزائیں جو ہے وہ مقرر کی گئی ہیں۔ اگر کوئی شخص ساؤنڈ سسٹم کا غیر قانونی یا غیر ضروری استعمال کرتا ہے تو اس کے لیے سزا 6 ماہ اور 25,000 روپے کم سے کم جرمانہ اور زیادہ سے زیادہ جرمانہ جو ہے وہ 1 لاکھ تک کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص ایک دفعہ جرم کرے گا تو اس کے ساتھ اوفینس جو ہے وہ کمپاؤنڈیبل ٹریٹ ہوگا۔ اگر کوئی شخص سزا دوسری بار کرتا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ جرم نان کمپاؤنڈیبل ہو جائے گا۔ اور اس میں اہم بات یہ ہے، میں نے عرض کیا کہ جرم قابل دست اندازی پولیس ہوگا، FIR درج ہوگی، اور ناقابل ضمانت جرم ہوگا، ناٹ بیلیبل ہوگا۔ اس کی ٹرائل کا اختیار مجسٹریٹ فرسٹ کلاس کو ہوگا، اور مجسٹریٹ فرسٹ کلاس ڈیورنگ ٹرائل اگر مناسب سمجھے کہ ساؤنڈ سسٹم یا اس کی ایکسیسریز جرم میں استعمال ہوئی ہے تو وہ کنفسکیشن کا حکم بھی دے سکتا ہے، ضبطی کا حکم بھی دے سکتا ہے۔ ASI سطح کا شخص ساؤنڈ سسٹم کو اگر وہ سمجھے کہ نامناسب استعمال ہو رہا ہے، غیر ضروری استعمال ہو رہا ہے، غیر قانونی استعمال ہو رہا ہے، تو وہ اس کو سیز کر سکتا ہے۔ لیکن اس آفیسر کے لیے ضروری ہے کہ وہ ود ان ریزنیبل پیریڈ علاقہ مجسٹریٹ کے پاس وہ تمام تر ایکسیسریز ساؤنڈ سسٹم اور اس کے ایکسیسریز عدالت میں پیش کرنے کا قانوناً پابند ہے۔ وہ ریزنیبل ٹائم میں عدالت میں پیش کرے گا۔ ساؤنڈ سسٹم آرڈیننس 2015 اس لیے متعارف کروایا گیا تھا کہ ملک کے اندر بڑھتی بے چینی، فرقہ واریت، نعرے بازی کو روکنا بنیادی مقصد تھا۔ اس آرڈیننس کا بنیادی مقصد سیکٹیرینزم کو روکنا تھا۔ مساجد و امام بارگاہوں میں لاؤڈ سپیکر کے بے جا استعمال کو روکنا اس کا بنیادی مقصد تھا، کیونکہ مساجد و امام بارگاہوں و دیگر ایسے مقامات پر لاؤڈ سپیکر سسٹم کا استعمال غیر ضروری طور پر ہو رہا تھا، جہاں پر فرقہ واریت پر مبنی نعرے بازی کی جاتی تھی، جو سوسائٹی کے لیے ایک ڈس آرڈر کا سبب بنتا تھا۔ حکومت پنجاب نے یہ آرڈیننس متعارف کروا کے پنجاب بھر میں فرقہ واریت کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ ایکٹ اس میں یقیناً کافی حد تک معاون بھی ثابت ہوا ہے۔ امید ہے آج کا موضوع آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر لیجئے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر انفارمیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔